उस्ताद डॉक्टर फ़रूक आज़म को डाकुओं ने कितनी बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया है। देख सकते हैं कि यहाँ पे वो डाकुओं ने आके कितनी बेदर्दी के साथ डॉक्टर साहब को फायर मारे हैं। साहब घर में मौजूद थे? घर में मौजूद। पहला फायर ये लगा है, ये फायर लगा हुआ दूसरा। वो कदम पीछे होकर उसने सीधा इनके सीने में गोली मारी। दूसरी पॉकेट्स में भी कुछ पैसे थे लेकिन उनमें से किसी को टच नहीं किया। तो 15 पे कॉल की या डॉक्टर साहब को रेस्क्यू पहले किया? गाड़ी में बिठा डालकर शेख जायद अस्पताल लेके और रास्ते में ही फारूक आजम अल्लाह के प्यारे हो गए। MYK न्यूज की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो से बाखबर रह सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं MYK न्यूज़ टीवी। मैं हूं आपका होस्ट आमिर भट्ट और आज हम इकबाल टाउन के इलाके में मौजूद हैं। उस्ताद डॉक्टर फ़रूक आज़म को डाकुओं ने कितनी बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया है। चंद रुपयों की खातिर अपने बेटे को भेजती हैं कि ये मनी एक्सचेंज से पैसे चेंज करवा के लाएँ। हज की तैयारियां कर रहे थे डॉक्टर साहब। वो जैसे ही उनका बेटा मनी एक्सचेंज पे मॉल रोड पे पैसे चेंज करवा के वापस रास्ते से आ रहा है, डाकुओं ने वहीं से इन पे नज़र रख ली, इनके बेटे पे। वहाँ से इनके जो पीछे लगे हुए हैं और इनकी रिहाइशगाह के बाहर आ गए हैं डाकू वो। और जैसे ही वो बच्चा यहाँ पे आया है और उस बच्चे ने आके यहाँ पे अपनी बाइक खड़ी की है। बाइक खड़ी करके ये सामने डॉक्टर साहब का क्लिनिक है। ये देख सकते हैं कि यहाँ पे वो डाकुओं ने आके कितनी बेदर्दी के साथ डॉक्टर साहब को फायर मारे हैं। और पहला फायर ये लगा है, ये उनका ये खून भी लगा हुआ है यहाँ पे। दूसरा फायर आपको मेरा कैमरामैन दिखाएगा कि ये फायर लगा हुआ है दूसरा। और ये डॉक्टर साहब का क्लिनिक है जहाँ पे वो अंदर अपने रोज़मर्रा की रूटीन में मरीज़ों को चेक कर रहे थे और उनका बेटा यहाँ पे आया है और उन्होंने फ़ायर की आवाज़ सुनी है और वो बाहर भागे हैं और डाकुओं ने उन पे भी फायर जो है ना लगा दिया उनको फायर। एक फायर उनके हार्ट पे लगा है और एक उनकी टांग पे लगा है। आगे क्या मामलात हुए हैं उनके डॉक्टर साहब के भाई हैं, उन्हीं से जानते हैं। जी तो नाज़रीन, उस्ताद डॉक्टर फ़रूक आज़म साहब के भाई हमारे साथ मौजूद हैं। इन्हीं से जानते हैं कि डॉक्टर साहब हज की तैयारियां कर रहे थे और अचानक से ये क्या हो गया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम है साहब? रुस्तम अली सुहेल। मुझे ये बताएं कि डॉक्टर साहब हज की तैयारियां कर रहे थे तो ये आपके जो इतना बड़ा ये मसला हो गया है, बच्चा कैसे पैसे लेने गया? बच्चे को खुद भेजा था कि डॉक्टर साहब खुद भी तो जा सकते थे लेने? ये 3 आदमी इस घर से हज के लिए तैयार हो रहे थे। ठीक है। डॉक्टर फ़ारूक आज़म, उनकी वाइफ और ये बेटा। बेटा अल्लाह का शुक्र है वो अपनी कमाई खुद करने वाला है, असिस्टेंट प्रोफेसर UAT में है। तो उन्होंने ये सोचा जो आप भी बता रहे हैं कि मैंने देखा कि वालिदैन के साथ जा रहा हूँ हज के लिए, वहाँ मुझे खिदमत का अच्छा मौका मिल जाएगा, इसलिए मैं कुछ एक्स्ट्रा पैसे लेकर जाऊँ। इसलिए उसने 18 तारीख को तकरीबन 7 के करीब वहाँ मनी चेंजर के पास के मार रोड पर, वहाँ से उन्होंने पैसे खरीदे और वापस अपने घर आए। उनके बेटे ने? बेटे ने। ठीक है। बेटा शुएब, डॉक्टर मोहम्मद शुएब। ठीक है। तो वो आ गए तो उन्होंने महसूस नहीं किया कि कोई चेज़ कर रहा है, कोई उनके पीछे आ रहा है। बड़े आराम से आए और इससे ये गली आपने देखी है, छोटी गली है, बंद गली है। तो इधर यहाँ जितने घर हैं हर के पास 2-2, 3-3 बाइक्स हैं। तो इसने महसूस हुआ कि कोई और साथ इस घर के ही पीछे आ रहा है। तो यहाँ जब मेरे इस गेट के पास आए तो यहीं वो बाइक अपनी खड़ी करते हैं। तो उन्होंने यहाँ बाइक रोकी तो उन डाकुओं में से एक आया, उनके सामने यहाँ इस दरवाज़े के सामने बिल्कुल उनके रोक कर खड़ा हो गया। कहा जी बस। और रोक डालने के लिए उसने एक फायर किया जो ये जाली वाले दरवाज़े को लगा। यहाँ से तो बच्चे को डराया, पहले फायर कर दिया? फायर करके डराया और रोका। और अंदर डॉक्टर फ़ारूक साहब अब किसी मरीज़ के लिए दुआ तैयार कर रहे थे और दुआ दे रहे थे। जब आवाज़ सुनी और बच्चे की इस तरह से दहशत की आवाज़ भी सुनी, गोली सुनी, तो वो बाहर निकले, दरवाज़ा खोला और जिस तरह बाप को अपने बच्चे की हिफाजत के लिए कोई इस तरह का मामला देखें तो वो कहते हैं कि
ہٹ جا رک جا وغیرہ یہ جملہ انہوں نے ادا کیا تو ڈاکو نے یہ سمجھا کہ اب میں چونکہ سارا ماحول اس نے دیکھ لیا تھا. ڈاکٹر صاحب گھر میں موجود تھے؟ گھر میں موجود. ٹھیک ہے. گھر میں اپنے کلینک میں ہومیوپیتھک ڈاکٹر ہیں وہ. اچھا کلینک بھی ان کا ادھر ہی ہے؟ یہاں ہی یہ اندر اسی گلی میں ہے؟ اسی گلی میں گھر کے اندر ہے. ٹھیک ہے گھر کے اندر ہے، مطلب کہ وہ کلینک پہ موجود تھے ڈاکٹر صاحب؟ موجود تھے، مریض بھی تھے. مطلب وہ اپنے نارمل روٹین میں مریضوں کو دیکھ رہے ہیں اور باہر ان کو نہیں پتا کہ کیا ہوا ہے، تو پھر ان کو اچانک سے وہ فائر کی آواز آئی؟ فائر کی آواز آئی، بچے کے خوفزدہ آواز آئی. ٹھیک ہے. محمد شعیب کی ٹھیک ہے. خوفزدہ آواز تو نکلتی ہے اس موقع پر. بالکل ایسی ہے. وہ یہ سن کر دروازہ کھولا، جو ہی دروازہ کھولا اور یہ جملہ ادا کیا کہ ہٹو، تو وہ اس ڈاکو نے جائزہ لیا اور کہا، سمجھا کہ اب میں پکڑا جاؤں گا. یا 2 قدم پیچھے ہو کر اس نے سیدھا ان کے سینے میں گولی ماری اور دوسری گولی ٹانگ پر ماری. وہ یہیں گر گئے. 2 فائر کیے؟ 2 فائر کیے ان پر ڈائریکٹ، اور گیٹ کو بھی نشانہ مارا. اور اس طرح پھر ڈاکٹر شعیب کی جیب سے پیسے نکالے، اور اسی جیب سے جس میں ان ڈالے تھے، اور بھی دوسری پاکٹس میں بھی کچھ پیسے تھے، لیکن ان میں سے کسی کو ٹچ نہیں کیا. ایگزیکٹ ہاں اسی پاکٹ سے نکالے ہیں جہاں جس میں ڈالا تھا. جو ریلوں والی پاکٹ کہیں اور ہاتھ نہیں لگایا. اور اس دوران میں یہ آوازیں سن کر میں بھی غریب تھا، میں بھی نیچے آیا، میں اوپر والی منزل میں تھا. میرے بیٹے بھی 2 تھے یہاں پر، وہ بھی آ گئے، اور اس طرح اور گلی محلے کے لوگ بھی وہاں پر کھڑے ہو گئے. تو وہ پھر اپنے اسلحے کو ڈراوا دیتے ہوئے نکل گئے. تو آپ نے جب دیکھا ہے کہ یہ ماحول ہو گیا ہے تو 15 پہ کال کی یا ڈاکٹر صاحب کو ریسکیو پہلے کی ہے؟ میرے بیٹے نے کیا، بیٹے نے 15 پر کال کی 2-3 دفعہ، لیکن رسپانس نہیں ملا. اور میں گھر میں ہی جب بلیڈنگ ہو رہی تھی، گولیاں لگی تھی، اور ڈاکٹر شعیب کو بھی انہوں نے ٹانگ پر گولی ماری تاکہ کوئی چیز نہ کرے، کوئی پیچھے نہ آئے. تو میں نے کوشش کی کہ کوئی رسی یا کوئی کپڑا لے کر ان کا خون ضائع ہونے سے روکوں. تو یہ اس کے لیے میں نے ڈاکٹر شعیب کو کپڑا باندھا، اور اس دوران میں اپنی گاڑی میں ڈال کر شیخ زاید اسپتال لے گئے، اور راستے میں ہی فاروق اعظم اللہ کے پیارے ہو گئے. ڈاکٹر صاحب کے کتنے بچے ہیں؟ 5 بچے ہیں، 2 لڑکیاں اور 3 لڑکے. ان میں سے شادی کسی کی ہوئی ہے؟ ان میں سے 2 لڑکوں کی شادی ہو گئی ہے، 1 لڑکی کی شادی ہو چکی ہے. 1 لڑکا جو کمپیوٹر سائنس کا طالب علم ہے، یونیورسٹی میں پڑھ رہا ہے، وہ ہے، اور 1 بچی ہے، وہ بھی یونیورسٹی میں پڑھ رہی ہے. ان کی شادی ابھی باقی ہے. اللہ تعالیٰ آسانیاں ان کے لیے کریں. مجھے یہ بتائیے گا کہ ڈاکٹر صاحب نے یہ فرسٹ جو حج کے لیے تیاری کر رہے تھے یا پہلے بھی حج کیا ہوا ہے انہوں نے؟ آج سے 3 سال پہلے انہوں نے حج کی درخواست دی. ان کا قرآن بھی نکل آیا، لیکن کرونا کی وجہ سے حج کو روک دیا گیا، تو کوئی حج ہی نہیں گیا تھا. اگلے سال انہوں نے تیاری کی تو دیکھا کہ ان کو کینسر کی مرض لاحق ہو گیا ڈاکٹر صاحب کو، اور اس کینسر کی وجہ سے نہیں جا سکے. اور اب اس دفعہ پھر اللہ تعالیٰ نے صحت دی اور چلنے پھرنے کے قابل ہوئے. تو درخواستیں 3 دیں، اللہ تعالیٰ نے رحمت کی مہربانی کی، اور آج کی درخواستیں ان کے قرآن نکل آیا اور تیاری کر رہے تھے. اتوار اور پیر یعنی 19 اور 20 مئی کی درمیانی رات 4 بجے ان کی فلائٹ تھی. یعنی ان کو فائر لگی گویا کہ فلائٹ، ان کی فلائٹ سے 32 گھنٹے پہلے یہ کام ہو گیا ہے. تیاریاں وہ کدھر کی کر رہے ہیں، لیکن آگے دیکھیں. بس یہ بات. ابھی جو ایس پی کے آفس کے باہر بھی آپ لوگوں نے احتجاج وغیرہ کیا ہے، تو پولیس کی کیا کارروائی ہے؟ کیا کہہ رہے ہیں ابھی تک؟ وہ جو ڈاکو ہیں ابھی تک فرار ہیں، کیا گرفتاری ان کی عمل میں لائی جا سکتی ہے؟ کیا ان کی غفلت ہے کہ وہ پکڑے نہیں جا رہے؟ یہ جو باتیں میں نے آپ کو بتائی ہیں، یہ ساری ان کو ایک گوشتات کی ہوئی ہیں. وہ کوشش کر رہے ہیں، کیمروں سے وہ ہیلپ لے رہے ہیں، اور مجھے بھی کسی حد تک تھوڑی بہت بریف کر جاتے ہیں، لیکن ابھی کامیابی کے بارے میں کوئی انہوں نے اطلاع نہیں دی.
नाज़रीन, डॉक्टर फ़रूक आज़म हज के लिए तैयारियां कर रहे थे, लेकिन डाकुओं ने उनको देखे ना चंद रुपयों के लिए उनकी गली के अंदर उनकी दहलीज़ पे आके उनको फायर मार दिए हैं और पुलिस कार्रवाई कर रही है। इन्वेस्टिगेशन के मुताबिक अभी जो भी सूरत हाल होगी वो सामने आ जाएगी। मॉल रोड से वो जो डाकू हैं वहाँ पीछे लगे, इनके सेफ सिटी कैमरे लगे हुए हैं, हर जगह पे कैमरे मौजूद हैं। इनको सीसीटीवी फुटेज के ज़रिए गिरफ़्तार पुलिस ही करेगी और पुलिस भी काफ़ी कार्रवाई कर रही है, दिन रात मेहनत कर रही है पुलिस भी। आप भी कमेंट सेक्शन में डॉक्टर साहब के लिए दुआ कीजिएगा और अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह करना है आपने हमें। इसी के साथ अपने होस्ट आमिर बट को इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।